अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहि अम्मा बाद। बाबुल मुराक़बती, पांचवा बाब है मुराक़बा का बयान है इसमें। और मुराक़बे का मतलब ये है यानी अल्लाह ताला की निगरानी में होने का बयान है इस बाब में। यानी इस चीज़ का बयान है कि अल्लाह ताला जो है वो हमेशा हमें देख रहे हैं, हमारे तमाम अक़वाल, आमाल, अफ़आल, तमाम चीज़ें, हर किस्म की जो भी हम काम करते हैं, जहाँ भी हम रहते हैं, जहाँ उठते बैठते हैं, जिसके साथ जाते हैं आते हैं, जो भी है वो अल्लाह ताला की निगरानी में है, वो अल्लाह ताला की नज़र में है। इसलिए हमें हमेशा अल्लाह ताला की लगाई हुई हुदूद के अंदर रहना चाहिए और उनसे तजावुज़ नहीं करना चाहिए। इस हवाले से ये बाब है कि हम अल्लाह की निगरानी में हैं, मुराक़बे का बयान है इसमें। तो इसमें वो पहले आयात कुछ लिखते हैं, कहते हैं कि क़ाल अल्लाहु तआला अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, अल्लाह ताला का इरशाद है अल्लज़ी यराका, वो ज़ात है जो यराका आपको देखती है, हीन तक़ूम, जब आप खड़े होते हो, व तक़ल्लुबका, और आपका घूमना फिरना, यानी आपकी हर हालत जो है उसको भी वो ज़ात देखती है, फिस्साजिदीन, सजदा करने वालों में। यानी आपकी सजदा करने वालों में जो भी हालत हो उस वक़्त आपका घूमना फिरना, यानी हर तरह की आपकी हालत, वो अल्लाह ताला की नज़र में है, अल्लाह ताला से छुपी हुई नहीं है। और जब आप खड़े होते हैं तब भी अल्लाह ताला आपको देख रहा होता है। कहने से मतलब ये है, इससे मुराद ये है कि यानी किसी भी सूरत हाल में ऐसा हरगिज़ नहीं होता कि आप अल्लाह की नज़र में ना हो, अल्लाह ताला आपको देख ना रहे हों, अल्लाह ताला के इल्म में ना हो आपकी सूरत हाल। ये सूरत शुआरा की आयत हैं, आयत 218 है और 219 है। और फिर फरमाया वक़ाल तआला, और अल्लाह ताला फरमाते हैं वह हुआ, और वो यानी अल्लाह ताला, माअकुम, तुम्हारे साथ है, मा साथ है, कुम तुम्हारे, ऐना जहां भी, मा कुंतुम तुम हो, यानी तुम जहां भी हो अल्लाह तुम्हारे साथ हैं। और ये सूरह हदीद की आयत है, आयत नंबर 4 है। और इसमें जो है वो जो अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह ताला तुम्हारे साथ हैं, यानी अल्लाह ताला की जो मईयत है, जो अल्लाह ताला का ये साथ है, ये मईयत इल्मी है। यानी अल्लाह ताला अपने इल्म के एतबार से तमाम अपनी मखलूक़ात के साथ हैं। अल्लाह ताला को उनका मुकम्मल इल्म है, अल्लाह ताला को उनका एक एक लम्हा पता है। और इससे मुराद जो है वो मईयत ज़ात नहीं है। ऐसा नहीं है कि यानी अल्लाह ताला की ज़ात जो है वो हर जगह पे हर किसी के साथ मौजूद है, बल्कि अल्लाह ताला अपने इल्म के लिहाज से हर किसी के साथ है। मईयत इल्मी है, मईयत ज़ात नहीं है। और यही जो है वो अहलुस सुन्ना वल जमा, सलफ़ सालिहीन का यही अकीदा था। और ये कोई तावील नहीं है, बल्कि हकीकत भी यही है। जो लफ्ज़ है ना मा, साथ, ये इस तरह के माने में बहुत कसरत के साथ अरबी ज़ुबान में इस्तेमाल होता है। जैसे आम तौर पे चांद के बारे में जो है वो ये कहा जाता है कि ये मुसाफिर और मुकीम दोनों के साथ होता है, यानी जहाँ पे भी कोई हो तो चांद आपके हमारे साथ साथ चलता है। यानी जैसे जैसे कोई इंसान सफ़र करता है तो चांद भी हम कहते हैं कि ये चांद हमारे साथ साथ चल रहा है। इसका मतलब ये नहीं होता कि चांद जो है वो हमारे साथ है, बिल्कुल हमारे साथ मिला हुआ है, ठीक है। इसका मतलब ये होता है कि चांद अपनी जगह पर ही है, यानी उसकी जो ज़ात है वो अपनी जगह पर ही है, लेकिन ये है चूंकि वो हमें बिल्कुल सामने नज़र आ रहा है, ठीक है, और हम उससे छुपे हुए नहीं हैं, इसलिए हम कहते हैं कि ये हमारे साथ साथ हैं। और इसी तरह से फिर इसकी और भी मिसाल के तौर पे अगर एक बच्चा जो है, अगर वो नीचे है और उसके वालिद जो हैं वो छत पर हैं और बच्चा डर जाता है या कुछ ऐसा है, तो वालिद जो है वो क्या कहते हैं, वो कहते हैं बेटा डरो नहीं, मैं तुम्हारे साथ हूं, ठीक है। तो ये चीज बच्चा भी समझता है कि मेरे वालिद जो हैं वो मेरे साथ तो नहीं है नीचे, वो तो ऊपर हैं, छत पर हैं, यानी उनकी जात तो ऊपर है। लेकिन ये है कि कहने से उनका मतलब ये होता है कि तुम फिक्र नहीं करो, तुम्हें कुछ जो है वो अल्लाह के हुक्म से कुछ भी बुरा नहीं होगा तुम्हारे साथ, तुम बिल्कुल ठीक रहोगे, मैं तुम्हारे साथ हूं। तो बच्चे को तसल्ली देने के लिए जो है वो इस तरह से भी कहा जाता है। इस लफ्ज का जो है वो मा का अरबी जुबान में बहुत सारी इस तरह की जो है वो मिसालों के साथ इसको वाज़ेह किया जा सकता है कि इस्तेमाल होता है। और यही सलफ़ सालिहीन का अकीदा था, और ये कोई तावील नहीं है।
اور اس مع سے ہرگز بھی یہ مراد نہیں ہے کہ یعنی کوئی دو چیزیں جو ہیں وہ آپس میں کوئی ملی ہوئی ہیں، اس طرح سے بالکل بھی اس کا کوئی معنی نہیں ہے۔ اس لیے اور پھر یہ ہے کہ مزید جہاں بھی آپ یہ پڑھیں گے قرآن مجید میں یہ لفظ جو ہے وہ جہاں پہ اس طرح سے معنی میں آتا ہے اللہ تعالیٰ کے حوالے سے، تو اکثر اوقات جو ہے وہ آپ یہ دیکھیں گے کہ اس آیت میں کہیں نہ کہیں آگے پیچھے اللہ تعالیٰ کے علم کا ذکر ہوگا، اس بات کا بھی ذکر ہوگا کہ اللہ تعالیٰ تمہارے باطن و ظاہر ہر قسم کے احوال کو جانتا ہے۔ تو اس سے بھی یہ چیز ثابت ہوتی ہے کہ یہاں سے مراد جو ہے وہ معیت علمی ہے، معیت ذات نہیں ہے، یعنی اللہ تعالیٰ اپنے علم کے لحاظ سے ہر جگہ پر موجود ہے، اللہ تعالیٰ کو ہر کسی کے احوال کی مکمل خبر ہے اور اس سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہے۔ اور اس سے ہرگز بھی مراد یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اپنی ذات کے حوالے سے ہر جگہ موجود ہیں، جس طرح کہ بعض جو گمراہ گروہ ہیں انہوں نے یہ عقائد جو ہیں وہ بعد میں بنا لیے اور گھڑ لیے، اور اس سے بہت سارے جو صوفیاء کے عقائد ہیں وہ انہوں نے بھی پھر اس سے جنم لیا، یہ وحدت الوجود اور اس طرح کے جو عقائد ہیں، اور یہ کہ ہر چیز در حقیقت ایک ہی ہے بس، تو اس طرح کے جو عقائد ہیں یعنی مخلوق اور خالق میں کوئی فرق نہیں ہے، تو اس طرح کے جو عقائد ہیں وہ اس سے پھر نکلے، حالانکہ وہ بالکل جو ہیں وہ باطل اور گمراہ کن عقائد ہیں۔ تو اس کا حقیقی معنی یہی ہے جو سلف صالحین بیان کرتے ہیں، جو اہل سنہ والجماعہ کا موقف ہے۔ وقال تعالی، اور اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں سورہ آل عمران آیت نمبر 5 میں، ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ، لا یخفا، نہیں ہے پوشیدہ، علیہ اس پر، شیئن کوئی چیز بھی، فی الارض زمین میں، ولا فی السماء اور نہ ہی آسمان میں، یعنی نہ ہی زمین میں اور نہ ہی آسمان میں کوئی چیز بھی ایسی ہے جو اللہ سے چھپی ہوئی ہے، جو اللہ سے پوشیدہ ہے، جس کے بارے میں اللہ کو پتہ نہیں ہے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ اور پھر فرمایا کہ ان ربک لبالمرصاد، بے شک تمہارا رب گھات میں ہے، البتہ بالمرصاد، گھات میں ہے، یعنی جب کوئی شخص جو ہے وہ گھات لگا کر بیٹھا ہوتا ہے کسی دوسرے کے لیے تو کیا کیفیت ہوتی ہے؟ کیفیت یہ ہوتی ہے کہ وہ مکمل طور پہ نظر رکھے ہوتا ہے اپنے اس ٹارگٹ پر، یعنی اس کی کوئی حرکت بھی، ہر قسم کی اس کی جو حرکات و سکنات ہیں وہ اس سے چوکتی نہیں ہیں، اس سے وہ نظر نہیں ہٹاتا، ایسا نہیں ہے کہ اس کے علم میں نہیں ہوتی، ٹھیک ہے، یعنی مکمل نگرانی کے اندر وہ اس چیز کو رکھتا ہے اپنی۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ جو ہے یعنی ان رب کا، بے شک تمہارا رب جو ہے وہ گھات میں ہے، اس سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے کوئی چیز بھی پوشیدہ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ سے چھپی ہوئی نہیں ہے، کوئی چیز مخفی نہیں ہے۔ ہمارا ہر عمل، ہر فعل، ہر چیز اور تمام مخلوقات اور پوری کائنات اور ہر مخلوق، یہ مکمل طور پہ اللہ تعالیٰ کا علم جو ہے اس کو احاطہ کیے ہوئے ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کو مکمل طور پہ جانتے ہیں، اور بالکل کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہے۔ یہ سورہ فجر کی آیت نمبر 14 تھی، اور آگے پھر سورۃ الغافر جو ہے، سورہ غافر، اس کی آیت نمبر 19 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یعلم خائنۃ الاعین، وہ جانتا ہے خائنۃ الاعین، آنکھوں کی خیانت کو، وما تخفی الصدور، اور جو سینے چھپاتے ہیں، یعنی جو سینوں میں پوشیدہ ہے ان کو بھی وہ جانتا ہے، اور جو آنکھوں کی ذرا سی خیانت ہوتی ہے نا، یعنی بعض اوقات ہم جو اس طرح سے دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے in the back of our mind we feel like or we think like nobody is watching us right now. Well, it's actually not the case. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیشہ ہمیں دیکھ رہے ہیں، اور ہم ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی نگرانی میں ہیں، and we are always under his watch. اسی لیے فرمایا کہ یعلم خائنۃ الاعین، وہ آنکھوں کی خیانت کو بھی جانتا ہے اور سینوں میں جو پوشیدہ ہیں ان کو بھی جانتا ہے، باتیں، راز، ہر چیز کو وہ جانتا ہے۔ والآیات فی الباب، اور امام نووی رحمہ اللہ لکھ رہے ہیں کہ اس طرح کی جو آیات ہیں اس معنی میں، فی الباب، اس حوالے سے، کثیرۃ معلومۃ، وہ بہت زیادہ ہیں، ٹھیک ہے،
اور معلوم بھی ہیں، یعنی اکثر جو ہیں وہ عوام الناس میں ان کا ذکر کیا جاتا ہے، عوام الناس کو سنائی جاتی ہیں جو علماء ہیں ان کی طرف سے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔